हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। तो यार वेलकम बैक टू आवर न्यू डिस्कशन सेशन। आप बैकग्राउंड को अवॉइड कीजिएगा, बात पे फोकस करते हैं। यार आज जिस टॉपिक पे मैं बात करना चाह रहा हूँ ना, मे बी शायद आप लोगों ने नोटिस किया हो, और उसके लिए मैंने स्पेशल इस टाइम का मैंने रात जब पूरी जागता रह गया हूँ कि इस टाइम पे आके बात करूँगा। और वो टॉपिक है एरोगेंस। एरोगेंस जो हम दिखाते हैं ना, मुझे आज तक समझ नहीं आती कि हम लोग क्यों दिखाते हैं। मतलब हम लोगों में एरोगेंस होनी ही नहीं चाहिए। अब लोगों में एरोगेंस किस बात की होती है कि अगर उनके पास ज़िंदगी में गलती से थोड़ा सा पैसा आ जाए तो उसके ऊपर एरोगेंस होती है मोस्टली, या कुछ ऐसी चीज़ें जो कि उनका इतना सा भी कमाल नहीं है। मतलब आप अंदाज़ा करें ना, दो स्ट्रगल करने वाले बंदे हैं, दो बंदे मेहनत कर रहे हैं, एक को मिल रहा है एक को नहीं मिल रहा, एक को मिल रहा है और दूसरे को नहीं मिल रहा। उन दोनों में फ़र्क क्या है? उन दोनों में मेन फ़र्क है लक का, या डिफरेंट टाइम का, क्योंकि अल्लाह ताला ने हर चीज़ का एक डिफरेंट टाइम रखा हुआ है हर बंदे का। आपका मेरा हम सब का डिफरेंट टाइम हो सकता है, बट सेम टाइम नहीं हो सकता, क्योंकि हम सब लोगों के पैदा होने का अगर डिफरेंट टाइम था तो हर चीज़ का एक अलग अलग टाइमिंग है। तो फिर इतराना किस बात पे हमें? अच्छा, ये एरोगेंस ये सब कुछ ये कभी भी इस्लाम की तालीमात थी ही नहीं। इस्लाम ने भी हमें यही सिखाया है, और हमेशा हमें ये बताया गया है कि ग्राउंडेड रहें। हमेशा बताया गया कि अपनी जो है ना ज़मीन पे पाँव रखें, और लोगों के साथ लोगों की ज़िंदगी मुश्किल ना बनाएं इस वजह से। ये आते तो फ़िरौन की थी ना, कि वो एरोगेंट था, वो खुद को खुदा समझता था। और हम लोगों का भी यही सीन है, वो लोग खुद को समझते हैं ऐसा। शायद उनकी जेब में 3-4 नोट ज़्यादा होंगे, तो क्या है फिर? तो फिर क्या है? अगर 3-4 नोट ज़्यादा है आपके पास तो फिर क्या है? नथिंग। अगर आपके अंदर वो चीज़ ही नहीं है कि आप उस चीज़ को कंट्रोल कर सकें, आप अपनी वो जो अल्लाह ताला ने आपको कुछ दिया है, अगर आप उस चीज़ को संभाल नहीं सकते, आपके अंदर वो बहुत ज़्यादा एक वो है, फूट सी है आपके अंदर, तो गरूर है, तकब्बुर है आपके अंदर, तो फिर आप फ़िरौन हैं इस माशरे के। आप इंसान नहीं हैं, आप अच्छे इंसान नहीं हैं। वैसे तो आपका हक नहीं बनता कि आप किसी को भी बात करें, लेकिन अगर आप देख रहे हैं ना अपने एरिया को, बंदा अगर स्ट्रगल कर रहा है लेकिन वो अभी तक वहाँ पे नहीं पहुँचा, तो डरें उस वक्त से कि जब आप उसके ऊपर कुछ ऐसे करते हैं तो वो अल्लाह ताला को जब जाके रो के बातें करता है ना, तो डरें उस वक्त से कि अल्लाह ताला फिर आपसे उस चीज़ का बदला ले। क्योंकि जब भी कोई बंदा इस सब मुश्किलों में होता है ना, फिर उसकी बात सुनी जाती है। क्योंकि ये सब कुछ तो अल्लाह ताला की देन है ना, अल्लाह ताला का फैसला कि अल्लाह ताला ने किसको क्या देना है और कब देना है। तो अगर आप अल्लाह ताला के जो है ना मसलियत में अगर आप फंसे, अगर आप रोड़े अटकाएंगे, अपना जो है ना वो देख लीजिएगा। फिर मुझे तो डर लगता है भाई, मैं तो नहीं करता। मैं अगर अपनी बात करूं तो मैंने जब से ये चीज़ों को फॉलो करना शुरू किया, मैं जब भी जाता हूं, मैं कहीं खाना खाने जाता हूं, मैंने आज तक कभी किसी वेटर के साथ बदतमीज़ी नहीं की, मैंने कभी लाइन नहीं तोड़ी, मैंने कभी किसी मुलाजिम के साथ बदतमीज़ी नहीं की जो बाहर होते हैं किसी भी रेस्टोरेंट में कहीं भी। क्योंकि अगर मुझे अल्लाह ताला ने थोड़ा सा अगर कुछ दे दिया उनसे ऊपर, उनसे ज़्यादा, तो इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है। मेरी क्या औकात थी? वो बंदा भी सेम है, मैं भी सेम हूँ। लेकिन अगर मैं कहीं अच्छी जगह पे बैठा होता हूँ, अगर अल्लाह ताला ने फ़िलहाल उसको टेस्ट कर रहा है कि उसका भी वो भी वहाँ तक नहीं बैठा, तो इसमें क्या है फिर? इंसान है, वो भी एक अच्छा इंसान है। लेकिन अगर मैं उसके ऊपर ताने कसता रहूँ ना, तो मैं सबसे बड़ा गलत इंसान होऊंगा। जो अल्लाह ताला उसको दे सकता है, क्या वो आपको नहीं दे सकता? या आप अगर एरोगेंट हैं कि जी मेरे पास तो ये चीज़ है, आप बंदे को बंदा ना समझें, तो जो अल्लाह ताला दे रहा है वो ले भी सकता है। आई मीन, मेरा एक सिंपल सा क्वेश्चन है, मतलब आप में अंदर ऐसा क्या था कि आपको लगता है कि जो चीज़ आपके पास है, जिसके ऊपर आप ऐसे ऐसे एरोगेंट से हुए पड़े हैं, वो किसी और के पास नहीं था? क्या फ़र्क था? क्या फ़र्क है आपके घर में आने वाली काम वाली में और आप में? कोई फ़र्क नहीं है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि आप शायद थोड़े से प्रिविलेज थे। अगर आपकी एजुकेशन है, आपकी जॉब है कुछ अच्छी जगह पे, और उसके पास नहीं है, हो सकता है वो प्रिविलेज ना हो। और अक्सर एरोगेंस होती है पेरेंट्स को अपने बच्चों की वजह से। अगर उनका कोई एक बच्चा किसी अच्छी जगह पे सेटल हो गया, तो वो इर्द गिर्द के बच्चों को जीने नहीं देते। क्यों नहीं जीने देते? कि जी वो देखो मेरे बच्चे ने ये कर दिया, उसने ये कर, तुम्हारा बच्चा नहीं कर रहा। भाई हो सकता है जो चीज़, जो ज़िंदगी या जो सर्कमस्टांसिस आपके बच्चे के देखे हों, या आपके बच्चे के पास जो चीज़ें हों, जो प्रिविलेजेस हों,
شاید ہو سکتا ہے اگلے بچے کے پاس نہ ہو، اس کا باپ نے محنت کی ہو، لیکن یار ایک سوسائٹی میں ایک ہے نا امبیلنس کے، ایک ان بیلنس کی سوسائٹی ہے نا ہماری، کہ کسی کے پاس زیادہ پیسہ ہے، کسی کے پاس کم ہے، کسی کے پاس کم اپرچونیٹیز ہے، کسی کے پاس زیادہ اپرچونیٹیز ہیں. تو اگر اس چیز پہ اترانا نا کہ آپ دوسروں کے اوپر تانے مار دینا، دوسروں کو آپ لوگ میں نے نوٹس کیا یہ چیزیں کہ دوسروں کی، جب بھی کوئی بندہ اسٹرگل کر رہا ہو نا زندگی میں، جب بھی کوئی بندہ اسٹرگل کر رہا ہو، وہ اسٹرگل سے تو لڑتا ہی لڑتا ہے، وہ ساتھ ساتھ لوگوں کی جو باتیں ہوتی ہیں نا ان سے بھی لڑ رہا ہوتا ہے یار. اور دیٹس سو انفارچونیٹ. اب مے بی یہ بات کسی کے لیے اوفینسو ہو لائک دا ادر ونس، لیکن بات اب یہ آ رہی ہے کہ ایروگینس کس چیز کی دکھانی ہے. میں دوبارہ اس پہ آؤں گا کہ واٹ از دا پرپز آف یور ایروگینس. مطلب یہاں اگر کسی بندے نے اگر اپنا گھر بنوایا، چھوٹا گھر ہے، تو اگر آپ کے پاس بڑا گھر ہے تو آپ جا کے یہ ضرور بتاتے ہیں اپنے باتوں سے، اپنے سٹائل سے کہ یار ہمارے پاس تو بڑا گھر ہے، تمہارے پاس نہیں ہے. لیکن وہ بڑا گھر بنانے میں کتنی اہلیت تھی آپ کی، اسی سیم اللہ نے اس کو بھی رزق دیا ہے، آپ کو بھی دیا ہے. تو پھر دکھانی کیوں ایروگینس؟ میرا کویسچن پھر وہی ہے. اب یہ بات کو اتنا مرضی لمبا ہم کھینچی جا سکتی ہے، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہے. کیونکہ ہم لوگوں کے اندر یہ پتہ نہیں کیوں ایسا ہے، مجھے نہیں پتا کیوں ایسا ہے. ہم لوگ اچھا جب ایون کہ ہم لوگ پریکٹس کرتے ہیں، ہم لوگوں نے ہماری گردن میں اتنا بڑا سریا آ جاتا ہے جب ہمارے پاس تھوڑی سی اگر ہمارے پاس آسانیاں آ جائیں، تو ہم جو بندہ اسٹرگل کر رہا ہو، اسٹرگلنگ بندے کے لیے تو یہ دنیا جیسے ہی جہنم ہے. اسٹرگلنگ بندے کے لیے اسٹرگلنگ بندہ ہونا ہی چاہیے دنیا میں کہتا ہوں. وہ زندہ ہی نہیں رہنا چاہیے، کیونکہ جس طرح وہ زندہ رہ رہا ہوتا ہے اس کو پتا ہوتا ہے. سیکنڈلی بات اب یہ ہے کہ اب نا ویڈیو کے ذرا اینڈ پہ آتے ہیں. اب اینڈ پہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو غلطی سے کچھ دے دیا ہے تو پلیز اس چیز کو پروف نہ کریں کہ اللہ تعالیٰ نے غلطی سے دیا آپ کو. پلیز اس چیز کو ذرا اپنے آپ کو اس چیز کا اہل بنائیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مزید دے. اگر آپ سے کم تھوڑے سے پریویلیج لوگ ہیں تو ان کو بھی انسان سمجھیں، ان کے لیے بھی آپ لوگ ایسے نہ کریں کہ، کیونکہ اگر آپ ایسا کریں گے تو اللہ تعالیٰ تو پھر دیکھ رہا ہے نا، کیونکہ جو اللہ دے سکتا ہے وہ لے بھی سکتا ہے، اور جو اللہ تعالیٰ اس کو اگر کم دے سکتا ہے تو وہ اس کو زیادہ بھی دے سکتا ہے. پھر آپ دیکھیے گا کہ پھر آپ کا کیا بنے گا جب اس کے پاس اللہ تعالیٰ نے جب اس کو کامیابی دے دی. بات اینڈ میں یہی آتی ہے کہ بی گراؤنڈڈ. بے شک ہوا میں اڑے لیکن اپنے پاؤں زمین پہ رکھنے چاہیے آپ کو، اپنے روٹس پتہ ہونے چاہیے آپ کو. ہماری اوقات صرف اتنی ہے ہم انسان سب کی کہ ایک ہمیں دھچکا لگتا ہے، ابھی باہر نکلیں آپ، خدا نہ خاصا کسی کا ایک آپ ٹرک لگے یا کچھ بھی اس کا ہلکا سا ایکسیڈنٹ ہو، وہ فوت بھی ہو سکتا ہے. اتنی سی زندگی ہے. ایروگینس کس بات کی ہے بھائی؟ اور سیکنڈ بات میں ایڈریس کرنا چاہوں گا ان لوگوں کو جو اس چیز سے گزرتے ہیں ڈیلی، کہ وہ لوگوں کی باتیں سنتے ہیں صرف اس وجہ سے کہ وہ اسٹرگل کر رہے ہیں. تو میری جان گھبرانا نہیں ہے، وقت ہے، بدلتا رہتا ہے. وقت کی یہ بیسیکلی اچھی بات ہے کہ وہ ایک جیسا نہیں رہتا. اپنی محنت کرتے رہو، رکنا نہیں ہے، اور اس سے وہ بھی نہیں کرنا کہ ہمارا کچھ نہیں بن رہا. بنے گا، صحیح ٹائم پہ بنے گا، لیکن تب بنے گا جب ڈیلی محنت کرتے رہو گے. اور لوگوں کے ساتھ کمپیئر نہ کیا کرو خود کو. آپ کی زندگی الگ ہے، ان کی زندگی الگ ہے. اللہ حافظ.